बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ होते हैं हुसैन खान। आपका हमारा साथ रोज़ाना होता है 9 बजे सुबह सवेरे। और भाई कल का दिन बड़ा तारीखी दिन था, बड़ा अहमियत का दिन था। और 2 साल बाद हमने देखा, वैसे तो अनाउंसमेंट हो गई थी, फायरबंदी सीज़ फायर हो गया था, लेकिन कल ऑफिशियल फिर साइन भी हुए शर्म शेख में। तमाम जो ममालिक हैं जिन्होंने इसमें रोल प्ले किया, गज़ा मुआहदे पर फिर उसके दस्तखत हुए और अमरीकी सदर और सालिस ममालिक के सरबराहान वहाँ पर मौजूद थे। लेकिन वहाँ पर जो कहते हैं ना, पूरी दुनिया के लिए एक बड़ा दिन था। दोस्त मुल्कों के ताउन से ये मुमकिन हुआ। और ट्रंप ने भी कहा कि उन्होंने माजी में भी कई मुआहदे किए, मगर ये रॉकेट शिप की तरह ऊपर गया है। सोचें 2 साल बाद जो सिचुएशन बनी। लेकिन वहाँ की हाईलाइट कल जो थी, अगर हम पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो बड़ी डिफरेंट रही। और जिस तरीके से वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का इस्तकबाल किया, जो गुफ्तगू रही डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, अच्छा, वो बड़ी इंटरेस्टिंग एक तो आज वैसे ही बहुत तारीखी दिन था पूरी दुनिया के लिए, गाज़ा के लिए, फ़लस्तीन के लिए। फिर पाकिस्तान के लिए बड़ा दिन इसलिए था, कल जो हमने तासुरात, जो बॉडी लैंग्वेज, जो एक इंक्लाइन देखा डोनाल्ड ट्रंप का टुवर्ड्स पाकिस्तान, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एंड फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के लिए, इट वाज अनप्रेसिडेंटेड। उसकी मिसाल हमें नहीं मिलती। अच्छा सोचे, इतने सारे मुल्कों के लोग मौजूद हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने बुलाया किसको बात के लिए? शहबाज शरीफ साहब, हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को। और शहबाज शरीफ साहब से उन्होंने फिर पूछा भी कि आपने जो बात कही थी बताएं। और वो कोई, और उन्होंने कहा मेरे जो फेवरेट फील्ड मार्शल हैं, मेरे जो फेवरेट फील्ड मार्शल है, उनके बिहाफ पे आप क्या कहना चाहेंगे? और बड़ा इंटरेस्टिंग उनका, आपको तो पता है डोनाल्ड ट्रंप का क्या अंदाज़े बयान है, आप खुद सुने, हम भी सुनते हैं। Prime Minister Sharif of Pakistan, and also I have to say my favorite field marshal from Pakistan, who's not here, but the Prime Minister is here, and you're going to give his regards. Where are you? There you go. Thank you very much. Do you want to say what you said to me the other day? Come. Would you like to say what you said the other day? I think it was so nice. Please. One of the greatest days in contemporary history, because peace has been achieved after untiring efforts led by President Trump, who is genuinely a man of peace. I would say that Pakistan had nominated President Donald Trump for Nobel Peace Prize for his outstanding, extraordinary contributions to first stop war between India and Pakistan and then achieve ceasefire. Today, again, I would like to nominate this great president for Nobel Peace Prize because he has achieving peace in Gaza, is saving millions of lives in the Middle East. I would like to salute you. World would always remember you as a man who did everything, went out of his way to stop 7 and today 8 wars. अच्छा, शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि आपने 7 जंगें रुकवाईं, 8वीं आपने आज रुकवा दी। जो आपकी काविशें रहीं पूरे आपके टेन्योर के अंदर पीस को प्रिवेल करने के लिए, उस पर मैं एक दफ़ा फिर से आपको नोबेल इनाम के लिए नॉमिनेट करता हूँ। और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने किन ख्यालात का इजहार किया, वो तो स्पीचलेस हो गए। उन्होंने कहा कि भाई जो यहाँ पर बातें हुई, उसके बाद फिर क्या रह जाता है, चलें जी सब चलते हैं। और सब आप जो पीछे इटालियन प्राइम मिनिस्टर हैं उनके एक्सप्रेशन देखें, जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं उनके आप एक्सप्रेशन देखें, तो बड़े इंटरेस्टिंग ये सारे कॉमेंट रहे। और पाकिस्तान को खुसूसी अहमियत यहाँ पर दी गई। लेकिन बहुत अरसे बाद हम ये देख रहे हैं कि अमन लौटना शुरू हुआ है गज़ा की सरजमीन पर। और अब देखना ये है, ज़ाहिर हम सबकी दुआ ये है कि अमन जो है वो क़यामत कायम रहे। और इस अमन की वजह से जी बहुत सारा काम भी अभी होना बाकी है, यानी कि वहाँ के लोगों को बसाना है, घर आबाद करने हैं, घर बनाने हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी तय पानी है। बिल्कुल आप सही कह रही हैं। और आप ये देखें कि जिस शानदार मिलिट्री डिप्लोमेसी का मुजाहरा किया गया फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की जानिब से, उसकी मिसाल हमें नहीं मिलती। और डोनाल्ड ट्रंप ने 12 अब अपनी कल की तकरीर में उन्होंने कहा कि माय फेवरेट फील्ड मार्शल, जो कि इस वक्त मौजूद नहीं है, तो वज़ीर आज़म साहब को उन्होंने कहा कि आप आके ज़रा नेक ख्वाहिशात का इजहार करें। तो ज़रा ट्रंप साहब ने क्या कहा शहबाज शरीफ साहब की खिताब के बाद, ज़रा वो भी सुने। Very kind. Thank you. Wow, I didn't expect that. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody. That was really beautiful and beautifully delivered. Wow.
Thank you very much. भाई कहते हैं दैट वाज वेरी वेरी ब्यूटीफुल, थैंक यू सो वेरी मच। फिर अब क्या रह गया, बस अब चलते हैं सब अपने घरों को। तो ये जी शहबाज शरीफ हमारे प्राइम मिनिस्टर, और उन्होंने ख़ास तौर पे फील्ड मार्शल का जिक्र किया और कहा माय फेवरेट फील्ड मार्शल, और उनका पैगाम क्या है एक्चुअली, क्योंकि वो कहने लगे वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे। अच्छा, और यहाँ पर तो ये सब तमाम तर ये मुलाकातें चल रही थी, वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, दूसरी तरफ बैकडोर मादनियात, IT, ऑयल एक्सप्लोरेशन, इन तमाम तर ये जो उमूर थे, जो सनतें हैं, इनके ऊपर डिस्कशंस कर रहे थे आपके जो US डेलीगेशन थी उनके साथ, और बड़ी खुशाइंद वहाँ पर बातें हुई, मुलाकातें हुई उनकी US डेलीगेशन के साथ, और वहाँ पर बहुत से माहिदे जो हैं वो हतमी मराहिल में भी पहुँचे हैं। ये आप मनाज़र में देख सकते हैं। तो वज़ीर ख़ज़ाना तो मतलब ये नहीं है कि वहाँ जाके सिर्फ खिताब हो रहा है, वहाँ जाके काम भी हो रहा है, यानी कि ज़ाहिर है पाकिस्तान के ताल्लुकात बड़े अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं, और ये बड़ा ज़रूरी है। ज़ाहिर है पाकिस्तान की जो एक अहमियत है, स्ट्रेटेजिक जो अहमियत है, उसको देखते हुए हम इससे पहले जिक्र कर रहे थे, जो ज़ाहिर है इस सारी एक पूरा जो इस तकरीब का एक कहते हैं ना लुबे लबाब है, वो ये कि इसराइली दरिंदगी का शिकार फ़लस्तीनियों ने बड़े अरसे बाद सुख का सांस लिया है, और पहली बार ऐसा दिन भी गुजरा कि जिस दिन ना उन्हें धमाकों की गूंज सुनाई दी, ना अपने प्यारों के बिछड़ने पर चीखें सुनाई दी। तो यहाँ पर क्या तासुरात हैं, लोगों के चेहरे खुशी से खिल उठे हैं, आप लोगों के एक्सप्रेशन भी वहाँ पर देखने लायक हैं। तो जी फिर शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कसूरी साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। कसूरी साहब, कल एक तारीखी दिन था, और हमने देखा कि जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप और सालिस मुल्कों की सुपरविजन में ये अमन मुआहदा तय पाया, इस पर दस्तखत हुए, उसके बाद फिर यरगमाली रिहा हुए, 20 फ़लस्तीन ने रिहा किए, हमास ने रिहा किए, उसके बाद 1958 जो यरगमाली थे वो इसराइल की जानिब से रिहा किए गए। क़याम अमन के लिए कितना ये खुश आइंद मुआहदा है? देखिए, दो चीज़ें हैं। एक तो होता पीस प्लान, ये कॉम्प्रहेंसिव पीस प्लान नहीं है, इसमें काफ़ी मसाइल हैं, लेकिन जो देखने की बात है कि जो लोग चाह रहे हैं, जैसे पाकिस्तान की शुरू से ख्वाहिश है कि फ़लस्तीनी आज़ाद हों, और अब तो बात हो रही है 2 स्टेट सोल्यूशन की, तो वो तभी होगा अगर फ़लस्तीनी जिंदा रहेंगे और उनकी ज़मीन जो है वो कायम व दायम रहेगी। पहले तो जो प्लान नज़र आ रहे थे उसके तनाजुर में देखें तो फिर आपको ये डेफिनेटली खुशाइन चीज़ लगती है। अगर आप एक अल्टीमेट पीस प्लान के नुक्ता नज़र से देखें तो इसमें बहुत सी खामियां हैं, लेकिन जहाँ तक ये है कि अगर जिंदा ही ना रहते, जो का प्लान था कि या मार दिए जाएंगे गजा से या उनको निकाल दिया जाएगा, प्रेसिडेंट ट्रंप के खुद अल्फाज थे कि ये रिवियरा बनाएगा, मिडल ईस्ट का रिवियरा बनेगा यहाँ। तो वहाँ जहाँ तक नेतन्याहू का ताल्लुक है, वो तो अब आवाज़ बुलंद कह रहे थे, कुछ छुपा के नहीं कह रहे थे कि वेस्ट बैंक को वो का अदगाम करेंगे। अगर ना वेस्ट बैंक रहता, ना बंदे रहते, तो रियासत आसमान पर तो नहीं बननी थी। उस लिहाज से देखें तो डेफिनेटली एक इम्प्रूवमेंट है, लेकिन ये फर्स्ट फेज है। इसको एक सीज फायर डेफिनेटली एक है जो कि बहुत ज़रूरत थी, इसको मैं क्वांटर प्ले नहीं करना चाह रहा, लेकिन एक बात है कि बड़ी अब मेहनत करनी पड़ेगी। तमाम वो मुल्क जो इसमें इन्वॉल्व थे, और प्रेसिडेंट ट्रंप को पर्सनल इंटरेस्ट लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर पर्सनल इंटरेस्ट नहीं लेंगे तो इजराइल कई मर्तबा सीज फायर एग्रीमेंट करके फिर जाता है। अभी भी ये देखना है कि इनके क्योंकि बंदे अब घर आ गए हैं, अब इनका क्या रवैया है ये अगले कुछ दिन में नजर आ जाएगा। लेकिन आई वुड लाइक टू वेलकम कि जो लोग बेचारे जिनकी फलस्तीनी जो आज़ाद हुए हैं उनको उम्र कैद हुई थी, कईयों को फांसियों की सजा भी होगी। मुझे नहीं पता कि इजरायली लॉ में फांसी की इजाज़त है या नहीं, लेकिन उम्र कैद तो हुई थी। वैसे उनको इजाज़त कानून में हो ना हो, वो तो वैसी गोलियां मार के लोगों को ख़त्म कर रहे थे। तो उस लिहाज से मैं समझता हूँ डेफिनेटली खुश आइंद है लोगों का मिलना, बिछड़े हुओं का मिलना, लेकिन पीस प्लान इसको कहना अभी मैं नहीं समझता मुनासिब होगा, क्योंकि इससे पहले ऑस्लो आया, उससे भी पहले कैंप डेविड आया था। उम्मीद करनी चाहिए कि प्रेसिडेंट ट्रंप जितना पर्सनल इंटरेस्ट ले रहे हैं वो दोनों साइड्स पे प्रेशर डालते रहेंगे, क्योंकि एक बात तो है कि उन्होंने माफी तो मंगवाई है नेतन्याहू से। अब ये कोई छोटा काम नहीं था, नेतन्याहू किसी सूरत में माफी मांगने को तैयार होता ही ना
اگر اس پہ پریشر نہ پڑتا. لیکن انہوں نے اسرائیل کی پارلیمنٹ میں نیسٹ میں کھڑے ہو کے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے زیادہ آپ کچھ حاصل جنگ کے ذریعے بھی نہیں کر سکتے. تو یہ ایک پازیٹیو چیز ہے کہ اگر اس سے زیادہ نہیں حاصل کر سکتے اور آپ امن چاہتے ہیں تو امن کے لیے وہی ہوگا جس طرف میں نشاندہی کر رہا تھا کہ آپ کو جامع پیس پلان کی ضرورت ہے، جو کہ اب امید ہے کہ کچھ دن میں شاید اس کے خد و خال سامنے آنے لگے. کانسٹنٹ ایک اوور واچ کی ضرورت ہے کہ کیا کس طریقے سے یہ جو پیس معاہدہ ہے اس پر عمل درآمد ہو، اور اس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ آپ نے خود بھی کہا ان کا رول بڑا اہم ہے، باوجود اس کے کہ انہوں نے یہ بھی مانا کہ جی نتن یاہو مجھ سے ایسے ایسے ہتھیار مانگتے تھے، میں نے سب ہتھیار انہیں دیے ہیں. تو یہ بھی انہوں نے اس بات کا ایک طریقے سے کنفیشن کیا. لیکن اصل اب جو معاملہ ہے وہ یہ ہے قصوری صاحب کہ وہاں پر اس تعمیر نو ہونی ہے. لوگ یہ تو کہا جا رہا ہے جی لوگ اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہیں، لیکن گھر مکانات ہیں ہی کب، بچا ہے کیا وہاں پہ؟ اس میں بھی ممالک کا کردار ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ جی سگنیٹری بن گئے اس معاہدے کے، لیکن جب معاملات آئے ایڈ کے، فائنینشیل فیسیلیٹیشن کے، تو یہاں پر ہمیں کچھ نہ دکھائی دے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے اور اس کو ہائی لائٹ ہونا چاہیے؟ میرا یہ خیال ہے کہ جہاں تک یہ ریکنسٹرکشن ہے اس کے چانسز اچھے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے دستخط کیے ہیں، خاص طور پر آئل رچ کنٹریز جو ہیں، ان کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ اس سے پیچھے ہٹ جانا. لیکن ان کی ایک ڈیمانڈ ڈیفینیٹلی ہے اور وہ میں جائز سمجھتا ہوں. وہ کہتے ہیں ہم اس لیے دوبارہ نہیں بنائیں گے کہ اسرائیل دوبارہ آ کے اس کو تہ و بالا کر دے، اس کو انگریزی کا لفظ جو ربل دوبارہ بنا دے. تو وہ گارنٹیز چاہ رہے ہیں. اس کی گارنٹیز ابھی پیس پلان کے ذریعے نکلیں گی، کیونکہ وہ پاگل تو نہیں کہ یہاں اربوں ڈالر خرچ کرے اور اسرائیل ایک اگلے سال آ کے اس کو پھر تباہ کر دے. تو اس کی گارنٹیز چاہیے. اور مجھے امید ہے کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم خود انوالو ہوں گے اس ریکنسٹرکشن میں. تو اگر وہ امریکن کمپنیز کو ہی لے آتے ہیں، ان کا انٹرسٹ ہو جاتا ہے، تو پھر لگ رہا ہے کہ ریکنسٹرکشن میں کچھ نہ کچھ ہوگا. اور وہ جو گارنٹیز چاہ رہے ہیں سعودی عرب، یو اے ای، قطر، جنہوں نے بیسکلی اس کو بینک رول کرنا ہے، اور شاید کویت اور دوسرے بھی امیر ملک اس میں اپنا حصہ ڈالیں گے، تو وہ ڈیفینیٹلی چاہیں گے کہ ان کا پیسہ جو لگے گا وہ برباد نہ ہو جائے. تو میرا اسی لیے خیال ہے کہ کچھ اس میں چانسز مجھے اچھے نظر آ رہے ہیں کہ جو اگر امریکن کمپنیز انوالوڈ ہوتی ہیں ریکنسٹرکشن میں، جو کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ انڈیکیٹ کر رہے ہیں، تو عام طور پر تو اس کو کرٹیسائز بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن ان خصوصی حالات جو ہیں، مخصوص حالات جو ہیں، اس میں شاید یہ اچھی بات ہوگی کہ اگر امریکن کمپنیز آ جائیں اور ان کا کیپٹل بھی انوالوڈ ہو تو ان کو بھی انٹرسٹ ہوگا. اپارٹ فرام انویسٹرز جو ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی گارنٹی چاہ رہے ہیں، تو جو بیچ میں آئیں گے ان کا بھی پیسہ لگے گا، وہ بھی یہ چاہیں گے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ خورشید قصوری صاحب ہمارے ساتھ تھے، پاکستان کے سابق وزیر خارجہ، اور ظاہر ہے پاکستان کی سیاست کو اور جو انٹرنیشنل جو سیاسی امور ہیں بڑی گہری ان پر نظر رکھتے ہیں. تو جناب یہ تمام تر صورتحال سے پہلے شروع میں ہم ذکر کر رہے تھے کہ پاکستان بڑے ڈیفرنٹ حوالوں سے اب پہچانا جا رہا ہے، بہت ہی اچھی اور پازیٹیو لائٹ میں پاکستان جو ہے اس کی پہچان بن رہی ہے، خاص طور پر بنیانو مرسوس کے بعد جو دنیا بھر میں پاکستان کو پذیرائی مل رہی ہے، اور جس طریقے سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ذکر ہوتا ہے، خاص طور پر ڈونلڈ ٹرمپ جب بھی بات کرتے ہیں تو وہ ان کو مینشن ضرور کرتے ہیں. تو کل بھی ہم نے دیکھا جب شرم الشیخ میں تاریخی معاہدہ ہو رہا تھا، اس پر دستخط ہو رہے تھے، وزیر اعظم پاکستان بھی وہاں پر موجود تھے. خوشگوار ملاقات تو رہی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو صرف آؤٹ آف آل پریزنٹ دیئر، ان میں سے صرف انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم پاکستان کو ڈائس پہ بلایا اور ساتھ ہی کہا جی، اور بتایا کہ وہ کتنے بڑے مداح ہیں عاصم منیر صاحب کے، اور اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا جی کہ پاکستان سے میرے پسندیدہ فیلڈ مارشل یہاں موجود نہیں، لیکن وزیر اعظم موجود ہیں. تو کیا آپ ان کے بہاف پہ نیک خواہشات کا اظہار کریں گے؟ بالکل جی. تو یہ وہ ریزن تھی کہ وزیر اعظم شہباز شریف پھر دین ہی کیم فارورڈ، انہوں نے خطاب کیا. تو ڈونلڈ ٹرمپ سیڈ کہ میرے فیوریٹ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اس وقت یہاں پر موجود نہیں ہیں، تو آپ ان کے بہاف پہ ذرا بات کریں. بات کر لیتے ہیں سابق سیکرٹری خارجہ اعزاز احمد چوہدری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اعزاز صاحب، بہترین دفاع، سفارتی محاذ پر کامیابیاں، قیام امن سے متعلق کوششیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا پاکستان کے کردار کو سراہ رہی ہے. غزہ امن معاہدے میں پاکستان کی جو ایک کردار تھا، جو رول تھا، موجودگی تھی، وہ ایک واضح ثبوت ہے کہ کتنی بڑی کامیابی ہے یہ.
पाकिस्तान के लिए, और क्या पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज ये उजागर कर रहा है वर्ल्ड वाइड? जी शुक्रिया। मैं सदफ साहिबा के उस रिमार्क से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि ये तो सब सिलसिला जो मार्का हक था उससे ही शुरू हुआ, क्योंकि पाकिस्तान ने भी देखा, हिंदुस्तान ने भी देखा और दुनिया ने भी देखा कि किस तरीके से एक जारहियत का मुकाबला किया जा सकता है। और उस वक्त से ही आपने देखा कि पाकिस्तान का ग्राफ जो है मुसलसल ऊंचा जा रहा है। और ये यकीनन इस वक्त भी यही हुआ कि वैसे तो डोनाल्ड ट्रंप साहब सिर्फ जो सुनना चाहते थे उसके लिए उन्होंने उनको दावत दी और उन्होंने वो कह भी दिया। मेरे ख्याल में उसमें कोई हर्ज इसलिए नहीं है क्योंकि पाकिस्तान का बहरहाल नाम तो देखें, इतने मुल्कों के दरमियान उनको जगह मिल रही है। और हिंदुस्तान जो यानी अपने आप को इसराइल का दोस्त कहता था, वो आज इस पीस प्लान में कहीं नजर नहीं आ रहा। इस हाई टेबल पे पाकिस्तान बैठा हुआ है। तुर्की और इंडोनेशिया यानी दो और बड़े जो मुल्क हैं उनके साथ पाकिस्तान को शामिल किया गया है, बाकी तो अरब मुल्क हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारे लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है। अब हम पे ये डिपेंड करता है कि हम इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। ये प्रोफाइल तो आपको मिल गया है, उसकी वजह से मुल्क में सरमायाकारी के भी आने के बहुत चांसेस हैं। अमेरिका से भी मैं रोज़ कोई ना कोई खबर पढ़ता हूँ। क्या हम उस सब चीज़ को इस्तेमाल कर सकेंगे, इसके लिए बहुत खलत फोकस करने की ज़रूरत है अब। जी एजाज सर, जैसे आपने भी मेंशन किया कि पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और हम ये देख रहे हैं इंडिया एक तरीके से इस वक्त आउटकास्ट है। इंडिया जिस तरीके से आइसोलेशन का शिकार है और ये बात उनको हजम भी नहीं हो रही, डाइजेस्ट भी नहीं हो रही है। लेकिन पाकिस्तान अपनी इस पोजीशन को, चाहे वो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक पोजीशन हो, चाहे पाकिस्तान की ये वाली पोजीशन हो जिसमें वो एक अहम रोल प्ले करता हुआ नज़र आ रहा है डिफरेंट सिनेरियोज़ में, क्या हम मज़ीद अचीव कर सकते हैं? इसको हम अपने लिए कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि जियोपॉलिटिकल महाज के ऊपर पाकिस्तान की इस वक्त कामयाबी चल रही है, चलती रहेगी। अभी हिंदुस्तान ने एक और बहुत बड़ा वार किया है अफगानिस्तान को यानी एक्टिवेट करके, कि भाई आप अफगानिस्तान की तरफ से शरारत की जाए, क्योंकि खुद तो वो अब नहीं सामना करना चाहते हैं, भड़कें तो लगा रहे हैं। तो हमारे लिए मुश्किलात तो हैं। हमारे लिए जो करना है हमें वो ये है कि हमें मुल्क के अंदर अपनी गवर्नेंस को बेहतर करना है, क्योंकि मुल्क में सरमायाकारी अगर बाहर से उसी सूरत में आएगी अगर यहाँ हम माहौल साजगार हम बनाएंगे। और उसके लिए सियासी इस्तेहकाम बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारी जो इक़्तिसादी पॉलिसियाँ हैं उसके ऊपर ये सारे सियासतदान जुड़ जाएं कि जनाब इनमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। यानी हुकूमतें बदलती रहें, आप देखिए इटली में बदलती रहती हैं, नेदरलैंड्स में बदलती रहती हैं, लेकिन इक़्तिसादी पॉलिसियाँ नहीं बदलती। उससे क्या होता है कि सरमायाकार नहीं आते जाते। फिर मुझे ये भी खुशी है कि अब सब स्टेट अपनी रिट भी नाफज कर रही है, और वो भी मुझे नज़र आ रहा है कि अब कोई भी अगर स्टेट को चैलेंज करेगा और अमन आमा को ख़राब करेगा तो उस पर भी मुझे कुछ थोड़ा सा बेहतर इस दफ़ा नज़र आ रहा है। तो मुझे तो पाकिस्तान का ग्राफ अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अच्छा नज़र आ रहा है। जी, आना लगता है कि हमारे अच्छे दिन आने वाले हैं। एजाज साहब, पाकिस्तान ने वो कर दिखाया जिसकी हमें मिसाल नहीं मिलती। ये जो पाकिस्तान इस वक्त अपने बेहतरीन ताल्लुकात मेंटेन किए हुए है अमेरिका से, फिर सेम टाइम पे चाइना से एंड देन रशिया, ये जो सुपर पावर्स के साथ एक बेहतरीन ताल्लुकात कायम हुए हैं पाकिस्तान के, मिलिट्री डिप्लोमेसी और पॉलिटिकल डिप्लोमेसी की सिनर्जी का नतीजा ये, और दुनिया पर इसका क्या इम्पैक्ट जा रहा है? बहुत अच्छा इम्पैक्ट जा रहा है। बहुत लोग इस बात पे शक करते थे कि जी हम दोनों ताकतों से नहीं रख सकते हैं ताल्लुकात, वो अभी भी करते हैं। मैंने हमेशा, आप बेशक मेरे आर्टिकल्स देख लीजिए जो मैं लिखता रहा हूँ या मैं बोलता रहा हूँ, मैंने हमेशा ये कहा है कि ये किया जा सकता है। अगर आप अपने कौमी मफाद को सामने रखें तो आप कर सकते हैं, और हम अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। मुझे यकीन है कि जब हम अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात अच्छे कर रहे हैं, आज से साल पहले तक तो अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात थे ही, मतलब इतने कमज़ोर पड़ गए हुए थे, लेकिन साथ ही साथ हम चीन के साथ भी ताल्लुकात रख रहे हैं। ये चीज़ बड़ी अहम है कि हम अपने कौमी मफाद को, बल्कि अपने कौमी इक़्तिसादी मफाद को अगर मद्देनज़र रखते हुए सारे ताल्लुकात बनाएंगे तो दूसरे लोग भी आपकी इज्जत करेंगे। ये सिर्फ ये नहीं है कि जी हम जो है वो किसी को कोई बेवकूफ़ बना रहे हैं, बिल्कुल नहीं। हम अपने मफाद की खातिर
ہم دوسروں کی جنگیں نہیں لڑ رہے, ہم اپنے مفاد کی خاطر اور امن کی خاطر ہم یہ کام کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر یہ ایجنڈا رہے ہمارا جو ابھی تک لگتا ہے چل رہا ہے, تو پھر کوئی دنیا کی طاقت ہمیں شکست بھی نہیں دے سکتی, ہندوستان کی سازشیں بھی ناکام ہوں گی اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. اعجاز چودھری ہمارے ساتھ تھے اور ساری صورتحال پر بات کر رہے تھے, اور میں بس یہ سوچ رہی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب انڈیا کو بھولنے ہی نہیں دیتے. ایک تو وہ یہ بھولنے نہیں دیتے کہ بھائی سیز فائر انہوں نے کرایا, اور ورنہ تو انڈیا کی کیا حالت ہو گئی تھی. پھر وہ یہ بھی نہیں بھولنے دیتے کہ کتنے طیارے پاکستان نے انڈیا کے گرائے, اور بار بار پھر جب وہ فیلڈ مارشل صاحب کا ذکر کرتے ہیں تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ انڈیا والوں کی کیا حالت ہو جاتی ہوگی. کل تو انہوں نے کہہ دیا جی میرے فیوریٹ فیلڈ مارشل سید عاصم. صفحے ماتم بچھا ہوگا جناب وہاں پر. ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, آپ کو ذرا چیک کر لیے گا کیا حال ہے, اس کے بی پی چیک کرنے کی ضرورت ہے. جائیں گے ایک بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ونس اگین. بات کریں گے جی پاکستان ساؤتھ افریقہ کے درمیان جو ٹیسٹ میچ جاری ہے لاہور میں. کل اس کا دوسرا دن تھا, اور اس سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے بڑی پچ پر جی لوگوں کے تبصرے آ رہے تھے, کامنٹ آ رہے تھے, سوشل میڈیا پر لوگ کہہ رہے تھے بھائی اپنا ہوم گراؤنڈ ہے, کیوں نہیں پچ اپنے حساب سے بنائی. تو جناب پچ نے کمال دکھانا شروع کر دیا ہے, اور لاہور ٹیسٹ کا جو دوسرا ہی دن تھا وہ بڑا دلچسپ ہو گیا. پاکستان نے پھر اسپنرز کی مدد سے میچ میں اپنی گرفت مضبوط کی, اور قومی ٹیم پہلی اننگ کے ذرا سے ذکر کر لیتے ہیں, انہوں نے 378 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی تھی. سلمان علی آغا بھی سینچری مکمل نہ کر سکے تھے, 93 پر آؤٹ ہوئے تھے. دوسرے دن شاہین مجموعی طور پر جو سکور میں ان کا صرف 65 رنز کا اضافہ کر سکے, جبکہ مہمان ٹیم نے دوسرے دن کا جو کھیل تھا ختم ہونے تک 6 وکٹوں کے نقصان پر 216 رنز بنائے. تو آج تیسرا دن کا آغاز ہے. جلدی سے پھر بات کر رہے تھے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے توصیف بھائی, سابق پلیئر بھی ہیں اور کیا مایہ ناز پلیئر ہیں. توصیف بھائی بہت شکریہ, آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. کیسے انالائز کر رہے ہیں اس تمام تر سیریز کو, اور پچ کے اوپر بڑے تبصرے کیے جا رہے تھے اور یہ کہا جا رہا تھا کہ جو پچ ہے وہ ہمارے اسپنرز کو ہیلپ کرے گی نہیں کرے گی, آپ کا کیا انیشیل انالیسز ہے؟ نہیں بالکل ٹھیک, اور ظاہر ہے کہ ہوم ٹیم ایڈوانٹیج لیتی ہے, مگر وہ پچھلا والا جو ملتان میں ہم نے لیا تھا وہ تو ایکسٹرا آرڈنری تھا, اس لیے کہ وہ پچ جو ہے وہ بہت ہی مشکل ڈال رہی تھی. بٹ یہ پچ بیٹنگ کے لیے بڑی سازگار ہے, اور جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ رنز پاکستان نے تھوڑے کم کیے ہی ہوں گے. آپ نے دیکھا کہ 15 یا 20 رنز پہ 4 5 وکٹس پاکستان کے بعد میں گر گئے, اور میرے حساب سے تو 500 کے اوپر چلا جانا چاہیے تھا کسی بھی صورت میں, اور نہیں کر سکے. بہرحال ان کے یہاں سے بولنگ بہت اچھی ہوئی ہے, اسپنر لے کے آئے ہیں, وہ سوامی آئے اور انہوں نے بڑی اچھی بولنگ کی. بٹ پاکستان نے رپلائی اچھا کیا. شروع میں وہ لوگ بہت اچھا کھیلے تھے, لیکن آئی تھنک میرا خیال ہے جس نے یہ پچ بنائی گئی تھی اس ابھی تک تو وہ ٹھیک ہے, لیکن اب ہمیں کرنا یہ ہے کہ ان کے 4 وکٹس باقی ہے, ایٹ لیسٹ کم سے کم 100 رنز کی ہم لیڈ لیں, اور اس کے بعد اگر جس طرح کا پچ کا بیہیویئر ہے, اگر 200 رنز ہم بنا لیتے ہیں تو 300 رنز فورتھ اننگ کے لیے بہت کافی ہو جائیں گے. بٹ یہ دیکھ لیں کہ ان کے پلیئر جو ہیں کھیلتے ہیں. ہمارا ایک ہی نعمان جو ہے اس نے ایکسٹرا آرڈنری بولنگ کی ہے, اور اب اس وقت تو یہ لگ رہا ہے کہ شاید حسن علی کو نہ کھلاتے تو اچھا تھا. بٹ ظاہر ہے کہ دیکھا لاہور کی پچ اکثر اس طرح کی کھیلتی ہے, بہت زیادہ خراب نہیں کھیلتی جس طرح کا میں نے ذکر کیا ملتان کا. تو آئی تھنک 100 رنز کی اگر پاکستان لیڈ لے لیتا ہے, اپر ہینڈ ہے, تو یہ ٹیسٹ میچ جیت جائے گا. بالکل آپ نے صحیح کہا توصیف بھائی, کہ جب ہم بھی دیکھ رہے تھے کہ 313 پر 5 آؤٹ تھے, پھر 378 پر آل آؤٹ ہو گئے, پاکستان بڑی جلد بازی میں یہاں پر ہمیں اپنی وکٹیں جو ہے گواتا ہوا نظر آیا. ایک چیز میں جاننا چاہ رہی ہوں, بڑا اس پہ تبصرہ ہو رہا ہے جی کہ جب شان مسعود کھیل رہے تھے تو شان پولک نے بھی اس پر کامنٹ کیا کہ بھائی لوگ وہاں سے کہہ رہے تھے کسی طرح کیپٹن آؤٹ ہو تو بابر اعظم آئے. بابر اعظم آئے تو انہوں نے صرف 23 رنز اسکور کی, جبکہ ٹیسٹ میں تو بھائی آپ جتنی ڈاٹ بال کھیل لیں کیا ہے, لیکن اسکور تو کر کے جائیں. تو یہاں پر یہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ہم کیوں یہ نہیں دیکھ پاتے کہ جی کون سا پلیئر اس وقت اس کی امپورٹنس ہے کس کی نہیں. تو بڑے میرے لیے بھی بڑا حیران کن تھا کہ جس طریقے سے ٹھیک ہے بابر کا ایک اپنا ریکارڈ ہے, بٹ سٹل ہمارے باقی پلیئرز اگر اچھا پرفارم کریں تو اپریسیشن تو بنتی ہے. نہیں بالکل, جو اوپننگ ہماری بہت زبردست ہوئی ہے. اور دیکھیں میں تو ایک چیز جانتا ہوں, ٹھیک ہے پبلک ہے, پبلک کچھ بھی کہہ سکتی ہے, اور ظاہر ہے پچھلے 6 مہینے اور 8 مہینے سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ 2 آدمیوں پہ بڑی بحث ہو رہی ہے, جس میں رضوان تو رنز کیے ہیں انہوں نے, اور بابر انڈر پریشر تھے,
नज़र आ रहा था उनका अंडर प्रेशर है। तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसको मैं समझता हूँ कि ना किसी प्लेयर को लेना चाहिए, ख़ास तौर पे शान मसूद को, कि लोग अगर इस तरह कर रहे हैं, इसलिए कि ये अवाम है, ये तो किसी के फेवर में बोलती है, लेकिन कुछ ज़्यादा ही मेरा ख्याल है उनके फेवर में बोल रही है। आई थिंक आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये इसको माइंड में रखेंगे तो फिर हम क्रिकेट नहीं खेल सकते ऑनेस्टली, कि हम बहुत मुश्किल वक्तों में भी इस तरह के होते हैं, इंडिया की इतनी पब्लिक हमारे अगेंस्ट हुई, मगर आपने ये जहन में डाल लिया तो फिर कुछ नहीं है। हाँ, अपने मुल्क में डेफिनेटली आप फेवर करें, लेकिन ऐसा भी नहीं जो जो कर रहा है रन्स उसके लिए तो बोले ठीक है, बाबर हैं तो बाबर को चांस दिया है, अब आप बाबर कर लें जितना करना है, जितना बनाना है। बट आई थिंक उनके लिए काफ़ी होमवर्क टीमों ने कर लिया, और नज़र आ रहा है हमें लेफ्ट आर्म स्पिनर पे भी, थोड़ा पेसर पे भी और ऑफ स्पिनर पे भी वो जो है उनको मुश्किलात हो रही हैं। बनिस्बत आप देखें कि दूसरे जो आए उन्होंने खुली क्रिकेट खेली है, अटैकिंग क्रिकेट खेली है, स्विप कितने मारे हैं दोनों, जो है रिजवान ने भी और आगा ने भी। तो आई थिंक मेरा ख्याल फेयरलेस खेलें, और जब आप फेयरलेस नहीं खेलेंगे तो समझ लें कि आप अंडर प्रेशर हैं, और अंडर प्रेशर आप आए तो ये फिर आवाम थोड़ी, ये तो सोचना चाहिए हमारी सिलेक्शन कमेटी को, इनको, कि अगर कोई नहीं करता तो गुलाम बाहर बैठे हुए हैं, ऐसी कौन सी बात है। इस पाकिस्तान में प्लेयर आते जाते रहते हैं। और तौसीफ भाई अब बताएं कि अब क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए हमारी, क्योंकि आपने कहा था कि 100 रन की लीड रहेगी, और भी रन बना सकते थे, अब स्ट्रैटेजी होनी क्या चाहिए? नहीं, स्ट्रेटजी सीधा आते ही आउट करें जल्दी, और मैं समझ रहा हूँ कि इस वक्त हमें टच में जो है वो ऑफ स्पिनर जो हमारे साजिद हैं वो हमें टच में नज़र नहीं आ रहे हैं। और इस वक्त खैर कोचिंग करूँगा तो बड़ा अजीब, कोचिंग के लिए तो किसी को दिखाने के लिए तो हम लोगों को नहीं बुलाते, लेकिन उसमें थोड़े से फॉल्ट हैं। जाहिर है कुछ लोग कह रहे हैं शायद बीमार थे वो, तो अगर बीमार थे तो नहीं खिलाना चाहिए था भाई, बाहर बैठे हुए हैं और भी लोग बैठे हैं, नहीं खिलाते फिर। बट हो सकता है सेकंड इनिंग में भी करें, वो अच्छा बॉलर है, बट वो इम्पैक्ट नहीं छोड़ा जो कि लेफ्ट आर्म स्पिनर, जो कि ज़्यादातर लेफ्ट हैंड बैट्समैन खेल रहे थे उनके, जो कि इजी होता है लेफ्ट आर्म स्पिनर थोड़ा सा, लेकिन नुमान ने बहुत ही उम्दा बॉलिंग की है। और ये होता है सिर्फ जब आप डोमेस्टिक में लंबी लंबी बॉलिंग करते हैं, तो ये आपका हाथ जो है ना, ये मशीन बन जाता है, और फिर आप ऐसा लगता है कि जो मजदूरी पे आए हुए हैं और बस बॉल कर दी, जो मजदूरी वाली बात है कि 30-30 40-40 ओवर करना। तो आई थिंक मेरा ख्याल है कि 100 रन की लीड आप ले लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, जल्दी आन के आउट करें और विकेट्स गिराएं ज़्यादा से ज़्यादा। बहुत शुक्रिया तौसीफ भाई, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। मुत्थु स्वामी ने कल बड़ा जाना खेल पेश किया, 6 विकेटें आते साथ उन्होंने ली। भाई अब देखते हैं क्या हो सकता है, मजीद स्पिन करे विकेट पिच तो क्या होती है सूरत हाल, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। ब्रेक लेते हैं, छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और टेक्नोलॉजी की जब हम बात करते हैं, टेक्नोलॉजी ने ज़िंदगी में बहुत आसानियां तो कर दी हैं, लेकिन साथ साथ एक परेशान कुन चीज़ ये भी है कि हमने अपनी मेमोरी पर रिलाय करना बिल्कुल छोड़ दिया। अब हमें अपने नंबर के अलावा मोबाइल फ़ोन में किसी का नंबर याद नहीं रहता। पहले हमें पूरे घर वालों के घर का नंबर, इवन कि हम अब मैप के लिए भी GPS पे पूरा रिलाय करते हैं, हमें अब याद ही नहीं रहता किस गली से मुड़ना है, कहाँ पे क्या लैंडमार्क है। तो गूगल, चैट GPT अच्छी सहूलियात हैं, लेकिन इन पे बहुत ज़्यादा रिलाय करना अब बच्चों ने पढ़ना छोड़ दिया है। अब इवन के कैप्शन भी अगर आपने लिखना होता है तो आप उसको रिफाइन करने के लिए चैट GPT। मुझे याद है कि हम जब यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे तो असाइनमेंट्स मिलती थी 2000-3000 वर्ड्स की। जाहिर सी बात है लेफ्ट राइट से कहीं से 3000 अल्फाज तो पूरे करने होते थे। अब लेकिन खतरा हमें ये होता था कि प्लेजरिज्म ना पकड़ा जाए। चैट GPT ने तो वो भी काम जो है वो आसान कर दिया, प्लेजरिज्म भी नहीं पकड़ा जाता भाई, पूरा कॉपी करो पेस्ट करो, प्लेजरिज्म भी आपका 2% 3% आता है, कोई पकड़ नहीं सकता प्लेजरिज्म आपके असाइनमेंट के। चलें तो जरा बात कर लेते हैं कितनी परेशान सूरत हाल है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मरियम चुगताई, एजुकेशनलिस्ट हैं और फॉर्मर डायरेक्टर नेशनल करिकुलम काउंसिल हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर मरियम ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो बताइएगा कि हम पहले अपनी याददाश्त पे बड़ा रिलाय करते थे, और जाहिर है आपकी ब्रेन की एक्सरसाइज भी यही होती है, आपका ब्रेन भी एक्टिव तब रहता है, लेकिन अब हमने अपने दिमाग को, दिमागी सलाहियत को, अपनी क्रिएटिविटी को इस्तेमाल करना छोड़ दिया है। कितना ख़तरनाक है ये? जी अस्सलाम वालेकुम। अब मैं इसको ख़तरनाक नहीं समझती, क्योंकि ह्यूमन सोसाइटी में इस तरह का एवोल्यूशन बड़ी दफ़ा आया है, और क्योंकि ये हमारे सामने हो रहा है तो इसलिए हमें थोड़ा सा लगता है कि ये चेंज है। लेकिन आपने जैसे मिसाल दी कि अब हमें फ़ोन नंबर्स भी याद नहीं होते,
یا ہم میپس پہ بھی گوگل میپس استعمال کرتے ہیں. لیکن اگر آپ سوچیں تو ایک زمانے میں پہلے میپس بھی لکھے ہوئے نہیں ہوتے تھے, لوگوں کو رستے زبانی یاد ہوتے تھے. آئی ایم شیور جب پیپر انوینٹ ہوا اور میپس بننے شروع ہوئے, یا آپ ایک اور مثال لے سکتے ہیں جو ہمارے ملک پہ زیادہ اپلائی کرتی ہے, کہ جب ٹریکٹر آیا تو کیا کسانوں نے یہ کہا کہ یہ ہمیں لیزی کر دے گا؟ ایسے نہیں ہے. ٹیکنالوجی کو ہمیشہ ایسے دیکھنا چاہیے کہ اگر تو ٹیکنالوجی آپ کو ڈپینڈنٹ اور لیزی بنا رہی ہے کہ آپ اس کے بعد محنت کرنی چھوڑ دیں اور آپ کہیں کہ سارا کام ہی جو ہے یہ ٹیکنالوجی ہی کرے گی, تو واقعی ٹیکنالوجی آپ کی جابز لے لے گی. لیکن اگر آپ اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے اس لیول پہ اپنی پروڈکٹیوٹی کو لے جائیں, اپنی پرفارمنس کو لے جائیں جو آپ ٹیکنالوجی کے بغیر نہیں کر سکتے تھے, تو اس حساب سے ٹیکنالوجی ایک بہت اچھی چیز ہے. اب یوں سمجھے کہ جیسے کیلکولیٹر آنے سے اگر آپ نے مینٹل میتھ کرنی چھوڑ دی ہے تو واقعی ایک دن آپ کسی اکاؤنٹنٹ کی جاب تک شاید نہ پہنچ سکے. لیکن اگر آپ مینٹل میتھ آپ کی اسٹرانگ ہے لیکن آپ کیلکولیٹر کا استعمال کر کے ایک بہت ہائی لیول تک جا سکتے ہیں, بہت کمپلیکیٹڈ چیزیں بہت جلدی کر سکتے ہیں, تو دنیا کی سب سے زیادہ جو ہائیسٹ لیول فائنانس, چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کی جابز ہیں وہ آپ کے لیے سوٹیبل ہے. اے آئی بھی اسی طرح ہے میری نظر میں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ویسے آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کی بات بالکل بجائے کہ ٹیکنالوجی کا ابیوز جو ہے وہ ایک الگ چیز ہے, بٹ بچوں نے بہت زیادہ ریلائی کرنا شروع کر دیا اے آئی پہ. آپ کی اسائنمنٹس, آپ کی پریزنٹیشن سب ایک پرومپٹ کے اوپر بن رہا ہے, اینڈ دین اگین پھر وہی بات کہ اس میں کوئی پلیجرزم بھی نہیں ہوتا, تھوڑا بہت چینجز ہوتے ہیں, اس کے بعد پرنٹ نکلتا ہے, وہ سبمیشن ہو جاتی ہے. بہت زیادہ ریلائی کریں, تخلیقی صلاحیات معاف ہو رہی ہیں, کریٹیکل تھنکنگ نہیں رہ گئی. دیکھیں یہ تو آپ کے ایجوکیشن سسٹم پہ کامنٹری ہے نا. دیکھیں آپ اگر کہیں کہ جب انٹرنیٹ آیا تھا, میں ایٹ لیسٹ اس زمانے سے ہوں جب کمپیوٹر پہلے نہیں تھے اور پھر کمپیوٹرز ہر گھر میں آئے اور پھر انٹرنیٹ آیا اور گوگل آیا, تو اگر آپ یہ کہیں کسی بچے کو کہ تم نے شروع میں وہ ٹائم لگتا ہے کہ آپ کے پاس, اب پہلے آپ کو لائبریری میں جا کے 10 کتابیں کھول کے پھر وہ ریسرچ بنانی پڑتی تھی, اب ساری دنیا کی ہارورڈ لائبریری میرے فون میں موجود ہے. اسی زمانے میں ہارورڈ یونیورسٹی جا کے آپ کو ریسرچ کرنی پڑتی تھی. آج ہارورڈ لائبریری آپ کے فون میں تمام تر لائبریری آپ کو ایکسیسیبل ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ انٹرنیٹ کا کنیکشن کاٹ دو, کیونکہ بچے جو ہیں وہ انٹرنیٹ سے پلیجرائز کر کے کر رہے ہیں. اگر آپ کا امتحانی نظام جو ہے وہ بچے کا صرف رٹے کا امتحان لے رہا ہے, تو واقعی اس امتحان میں بچے نے انٹرنیٹ سے کاپی پیسٹ کر کے لگایا, بے شک پلیجرائز ہی لگایا, تو وہ تو پرابلمیٹک ہے. اے آئی بھی اسی طرح ہے. جب انٹرنیٹ آیا تو لوگوں نے اس طرح سے جو تاریخیں یاد کرتے تھے, جو ہمارے ہسٹری وغیرہ کے امتحان ہوتے تھے جس میں ہم نے رٹ رٹ کی چیزیں یاد کی ہوتی تھی, تو وہ سب آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا. اے آئی نے انٹرنیٹ سے بھی 10 گنا بڑی ڈسرپشن کی ہے ایجوکیشن میں. وہ ڈسرپشن یہ ہے کہ اب انالیسز بھی ٹیکنالوجی کر سکتی ہے, اور اس کی آپ کی بات ٹھیک ہے کہ وہ پلیجرائز بھی نہیں ہوتا, وہ انالیسز بھی, آپ اس انالیسز کو اپنے ساتھ. اب تعلیمی نظام کو بچوں کو سکھانا ہے کہ وہ اس انالیسز میں اپنا رول پلے کریں. ڈاکٹر مریم, ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں, شو کا حصہ رہیں. یہاں پر ہم ایک بریک لیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پھر یہیں سے گفتگو کو کنٹینیو کریں گے. اے آئی جو ہے اس نے اب بچوں کو, خاص طور پہ بچوں کی, ہم ایجوکیشن کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے بہت زیادہ ریلائی کرنا شروع کر دیا ہے. جو بھی انہیں ہوم ورک ملتا ہے وہ سارا ہوم ورک چیٹ جی پی ٹی سے اکثر و بیشتر بچے کر رہے ہیں. تو یہ کتنا اس میں بہتری کیسے لا سکتے ہیں؟ ٹیکنالوجی کو تو ساتھ ساتھ چلنا ہے, بٹ ہمیں اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو بھی آگے بڑھانا ہے. تو ڈاکٹر مریم صاحبہ ہمارے ساتھ تھی. ڈاکٹر مریم صاحبہ, ہم کنٹینیو کرنا چاہیں گے وہیں سے جہاں پہ گفتگو کا سلسلہ ٹوٹا تھا. ظاہر ہے وقت کے ساتھ وقت کی ضرورت ہے کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ چلا جائے, لیکن کیا ہمارے اسکولز میں, ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں اس بات کا احساس ہے کہ بھائی ہمیں ان دونوں چیزوں کو انکارپوریٹ کرنا ہوگا, یا ابھی ہمیں بہت سارے مائل سٹون اچیو کرنا ہے؟ ابھی تو ہمارے ایجوکیشن سسٹم, ہمارے کیریکولم کو بھی دیکھیں تو وہ ابھی تک اپڈیٹ بھی نہیں اس طریقے سے جس طرح سے ہونا چاہیے. آپ نے بہت اچھا نقطہ اٹھایا, کیونکہ ہمارا تعلیمی نظام اس وقت اس زمانے پر چل رہا ہے جب تعلیمی نظام سے صرف فیکٹری ورکر نکالنے کا, انڈسٹریل جو ایرا تھا اس زمانے کا تعلیم. ویسٹ میں, ایون ہمارے نیبرہڈ میں, چائنا, انڈیا, ان سب جگہوں پر وہ تعلیمی نظام میں
बहुत मेजर चेंजेस आ चुकी हैं। लेकिन पाकिस्तान में आज भी रट्टे का निज़ाम तो चल ही रहा था, लेकिन एआई के बाद दुनिया जैसे बदल गई है। जो बच्चे आज स्कूलों में हैं वो 2045 में जॉब मार्केट में आएंगे, और 2045 में जो लोग जॉब मार्केट में आएंगे जिनको कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी कि एआई का इस्तेमाल करके अपनी करंट प्रोडक्टिविटी से 100 गुना आगे आप कैसे जा सकते हैं, उनकी सोच ही टोटल इस वक्त इस हद तक महदूद कर दी गई है कि आप एआई इस्तेमाल करके पेपर दे देंगे तो नंबर आ जाएंगे, और तालीमी निज़ाम अडेप्ट ही नहीं किया इस चीज़ को। तो आज से 20 साल बाद या 15 साल बाद जब ये जॉब मार्केट में आएंगे तो ये वो काम भी नहीं करेंगे जो कंप्यूटर्स कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे आज अगर आपको एक कोई बंदा मिले जो आपको हाथ से हैंड राइट करके दे सके, उस ऐसे बंदे की इतनी जरूरत नहीं, अनलेस वो कोई खुशखती का उसका टैलेंट हो, क्योंकि अब हर शख्स टाइप करता है। तो इसी तरह आप सोचें कि एआई दुनिया को एक बहुत नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा रही है। जिस किस्म की जॉब्स 2045 में होंगी, टेक्नोलॉजी उन सबको एब्जॉर्ब कर जाएगी। पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम बिल्कुल भी इस पे आंखें बंद करके बैठा है। ना हमारे टीचर्स को सिखाया जा रहा है कि उन्होंने, जैसे अगर एआई से वो एक लेसन प्लान 5 मिनट में बना सकती हैं, तो उनको ये फैसिलिटी ना दी जा रही है या ना सिखाई जा रही है, बल्कि एक नैरेटिव है कि जी एआई से आप उल्टा लेजी हो जाएंगे, बल्कि इट नीड्स टू बी टोटली रेडिकली डिफरेंट। एंड एक जो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है एआई का, कि एआई आपके जो पहले एक ट्रेडिशनल बैरियर्स थे, मिसाल के तौर पे जुबान का बैरियर, कि आप लसानी तौर पे अगर कोई बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल से नहीं निकला लेकिन उसकी सोच बहुत बड़ी है, उसके आइडियाज, उसके एनालिसिस, उसकी जो क्रिएटिविटी बहुत वो A+ लेवल की है, लेकिन क्योंकि वो अंग्रेजी में नहीं बोल सकता था तो वो अपने आइडियाज आगे पहुंचा नहीं सकता था। एआई के साथ ऐसे बच्चे जो निहायत टैलेंटेड हैं, वो लसानी तौर पे किसी तरह से उनको बैरियर नहीं रहेगा। और ये एक बहुत बड़ी अच्छी डिसरप्शन है, क्योंकि आप इम्तिहान लेते हैं, CSS के इम्तिहान में बात होती है कि अगर आप अंग्रेजी बोल सकते हैं तो आपके ज्यादा नंबर है, चाहे आपका एनालिटिक एबिलिटी नंबर 1 पे हो या ना हो। तो इसीलिए मेरा ख्याल है कि एआई को हमें एक बड़े पॉजिटिव लाइट में देखना चाहिए, और उसकी बेसिस पे जैसे इंडिया, चाइना, बांग्लादेश में मेजर चेंजेस एजुकेशन सिस्टम में लाई जा रही हैं, स्कूल लेवल पे लाई जा रही हैं, पाकिस्तान में भी वो होनी चाहिए। अच्छा मरियम साहिबा, एक स्टूडेंट जब अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ कंप्लीट करता है 5-6 साल, पोस्ट ग्रेजुएट और उससे पहले फिर अंडर ग्रेजुएट कंप्लीट करके जब अपनी वर्क लाइफ में वो एंटर होता है, उसको कुछ नहीं पता होता। एक गैप हम देखते हैं कि जो तालीम उसको यूनिवर्सिटी में दी गई है वो, और जो प्रैक्टिकल लाइफ है, जो प्रोफेशनली रिक्वायर्ड है, उसमें एक गैप है। ये क्यों है? क्योंकि आपकी जो यूनिवर्सिटी की डिग्रीज हैं वो आपको सिर्फ एक कागज पकड़ा रही हैं कि आप इतना अरसा एक यूनिवर्सिटी में आप ये वक्त आपने गुजारा और आपने ये इम्तिहान लिए। वो आपकी स्किल लेवल या आपके अंदर क्या सलाहियतें हैं उसकी कुछ बात नहीं करी। मिसाल के तौर पे आप टीचर्स को ट्रेनिंग कराते हैं, आप उसको एक सर्टिफिकेट पकड़ाते हैं कि जी इसने ट्रेनिंग की। वो सर्टिफिकेट क्या कहता है? वो कहता है कि जी सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक इस हॉल में ये बंदा बैठा रहा। वो ये बिल्कुल बात नहीं करता कि उसने कुछ सीखा। अगर उसने कुछ सीखा तो उसकी जो अमली जिंदगी है, जो पेशावराना उसकी अमली जिंदगी है, उसमें को बच्चों को पढ़ाने के हिसाब से उसमें कोई तब्दीली आई। फिर वो ये भी नहीं देखता कि क्या बच्चों उसके पढ़ाने के हिसाब में तब्दीली आई, लेकिन बच्चों के रिजल्ट्स में कोई, बच्चों की तसव्वुराती समझबूझ में कुछ बेहतरी आई कि नहीं आई। क्योंकि ट्रेनिंग वाला जो माइंडसेट है, यूनिवर्सिटी की डिग्रीज का जो माइंडसेट है, वो एक इनपुट है कि जी हमने ये चीज इस बच्चे के ऊपर डिपॉजिट की है, इसको ट्रेनिंग दी है, इसको पढ़ाया है, इसको बिठाया है यूनिवर्सिटी में। लेकिन वो बच्चे की सलाहियत में क्या फर्क आया? तो जॉब मार्केट तो बहुत रूथलेस होती है। आपको पहली जॉब मिल जाएगी, आपका लम्स की डिग्री है, फलां की डिग्री है, लेकिन जैसे ही आप जॉब पे पहुंचेंगे, अगर आप कुछ कर नहीं सकते तो आपको दूसरी जॉब उस डिग्री की बिना पर नहीं मिलेगी। जॉब आपको आपकी सलाहियत की बिना पे मिलेगी, और इसी हिसाब से यूनिवर्सिटीज भी आउटडेटेड होती जा रही है। बिल्कुल, थैंक यू सो मच डॉक्टर मरियम जुगताई। लेकिन मेरा इस पे अपना एक नज़रिया है, वो ये है डिग्री की भी इम्पोर्टेंस है। बड़ा अच्छा मैंने किसी को ये जुमला कहते हुए सुना था, उन्होंने कहा था देखिए जब वो कोई आपको जॉब इंटरव्यू के लिए आपकी डिग्री की डिमांड करता है ना, तो वो ये नहीं देखता जी आपके ग्रेड्स क्या हैं, क्या किया है। वो ये देखता है कि आपने 4 साल एक इंस्टीट्यूशन में जाकर, एक इदारे में जाकर आपने पढ़ा है। इसका मतलब आप में पेशेंस है,
آپ کو لوگوں سے انٹریکٹ کرنا آتا ہے, آپ کو لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا آتا ہے, اور آپ ایک جاب, آپ ٹالرنس آپ کے اندر ہے کہ آپ 9 to 5 جاب کر سکتے ہیں. ورنہ تو بھائی اگر ڈگری نہیں ہوگی اور آپ کہیں پہ جا کر تربیت حاصل نہیں کریں گے, سکلز تو آپ گھر بیٹھے حاصل کر لیں گے, لیکن ہیومن ٹو ہیومن انٹریکشن کہاں حاصل کریں گے؟ میں تو اس تمام تر تعلیمی نظام سے باغی ہوں, پرائمری سے لے کر ہائر سیکنڈری تک. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ایک بچہ صبح 7 بجے سے لے کر 2 بجے تک کیوں اسکول جا رہا ہے, اور وہ جا کے اتنی کتابوں کا بوجھ اٹھا کے کیا پڑھے, اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. حواس باختہ بچے جا رہے ہیں اسکول, ایک لوپ ہے, ایک سائیکل ہے, اور وہ چلی جا رہا ہے, وہ ازل سے چلتا ہوا جا رہا ہے. بچہ یہاں بیٹھا ہے. ذرا ایک ملک کی سیاسی منظرنامے پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں. اور کل ہم نے بڑی ڈیولپمنٹس دیکھیں سیاسی منظرنامے میں, اور وہ یہ تھی, سب سے اہم ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ سہیل آفریدی 90 ووٹ لے کر کے پی اسمبلی سے نئے وزیر اعلیٰ کے پی منتخب ہو گئے. اچھا ایک چیز میں یہاں ایڈ کر دوں, سوری, وہ یہ کہ بھائی کل جس ٹائم سائم ہم یہاں بیٹھے تھے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ آج اجلاس ہونا ہے کہ نہیں ہونا. اپوزیشن نے بائیکاٹ کر دیا تھا. اب کورم پورا ہونا ضروری ہے کسی اجلاس کے کنٹینیو ہونے کے لیے, بٹ کیونکہ یہ جو حکومتی ارکان ہیں ان کے نمبرز ہی اتنے زیادہ ہیں کہ کورم کا مسئلہ بھی نہیں ہوا. بالکل کورم کا مسئلہ بھی نہیں ہوا. اب 93 کی تعداد تھی, 90 ووٹس ملے, اور 3 جو اسمبلی کے ممبران تھے وہ ملک سے باہر تھے. اچھا پھر اپوزیشن نے واک آؤٹ بھی کر دیا اسمبلی سے, اس کے بعد اپوزیشن نے بائیک آؤٹ بھی کیا تمام تر الیکٹورل ایکٹیویٹی کا. پھر اس کے بعد سہیل آفریدی صاحب منتخب ہوئے وزیر اعلیٰ. اچھا اس سے پہلے بھی ہم یہ بحث بھی کر رہے تھے کہ ابھی وہ استعفیٰ جو ہے وہ منظور ہوا ہے یا نہیں ہوا. 2 استعفے تھے, پھر دستخط کا مسئلہ تھا. اس تمام تر سچویشن کے اندر جناب وہ منتخب ہو گئے. پھر انہوں نے ایک تقریر کی. اچھا انہوں نے ایک اپنا پالیسی بیان دیا کہ ایز سی ایم اور پی ٹی آئی کے سی ایم وہ کیا سوچ رکھتے ہیں, تو وہ ذرا آپ کو دکھا دیتے ہیں. کے ساتھ نہ زرداری ہے نہ شریف ہے, اپنے ان بازوؤں پر یہاں تک پہنچاؤں, پرچی سے وزیر اعلیٰ نہیں بنا. میرا تعلق قبائلی اضلاع سے ہے. سب سے پہلے پاکستانی ہوں, احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں. میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں, نہ گاڑیاں ہیں, نہ بنگلے ہیں, نہ پیسے ہیں, نہ اس کرسی کے لالچ ہے. دنیا ڈائلاگز کی طرف جا رہی ہے. حل یہ ہے جہاں پر دہشت گردی ہے, یعنی خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ, ہمارے پارلیمنٹیرین, وہاں کے معیدین, وہاں کے مشران, ان کو آپ نے اعتماد میں لینا ہوگا, تب اس کا حل نکلے گا. آپ نے افغان پالیسی پر نظر ثانی کرنی ہوگی. اچھا اپوزیشن جماعتوں نے پھر اس اجلاس سے واک آؤٹ کیا, اور وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے خلاف آج ہی اپوزیشن جماعتیں عدالت جانے کا ارادہ رکھتی ہیں. اپوزیشن لیڈر عباد اللہ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کی موجودگی میں دوسرے وزیر اعلیٰ کا انتخاب جو ہے وہ غیر آئینی ہے. اب یہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہو گئی ہے. کیا نکات اتنے اسٹرانگ ہیں قانونی طور پہ, لیگلی طور پہ, آئینی طور پہ کہ نقطہ اٹھایا جا سکتا ہے, اور کیا واقعی یہ ایک غیر آئینی پروسیس ہوا ہے, یہ جاننا بڑا ضروری ہے. اسی حوالے سے بھی بات کر لیں گے. وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے اطلاعات و خیبر پختونخوا امور اختیار ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختیار ولی صاحب بہت شکریہ, آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. اپوزیشن جو ہے وہ آج عدالت معاملہ لے کے جائے گی. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی قانونی عذر ہے اس تمام تر الیکٹورل ایکٹیویٹی میں سہیل آفریدی کے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے میں, کہ جو اب اس کو مزید عدالت میں لے کے جایا جائے گا؟ جی اختیار صاحب اچھا اختیار ولی سے ہم بات کریں گے اور ان سے جاننا چاہیں گے, کیونکہ وہ بڑی ایک ڈیفرنٹ رائے رکھتے تھے ساری صورتحال پر. جب ان کے ہم نے پریویس اگر انٹرویوز دیکھے ہیں سارے سینیریو میں, تو وہ یہ کہتے تھے جی ایسا پاسبل ہوتا نظر نہیں آ رہا. لیکن یہ ایک چیز مجھے اور بھی بات سمجھ نہیں آئی کہ اپوزیشن اپنا ایک مشترکہ امیدوار نہیں لائی. ڈفرینٹ کینڈیڈیٹس تھے جو کہ سہیل آفریدی کے مقابلے پہ تھے. دوسرے جب ہم بات کر رہے تھے گورنر سے, تو وہ یہ کہہ رہے تھے جی کہ ہو سکتا ہے کہ جو خاص طور پہ جو وہ آزاد ارکان جن کی صرف ایفیلیشن ہے, جنہوں نے ایک طریقے سے سپورٹ کی تھی, اب ان پر جی ڈیفیکشن کا لا اپلائی نہیں ہوتا ہے. تو ڈیفیکشن کا لا اپلائی نہیں ہوتا ہے تو وہ ان کی وفاداری کہیں بھی چینج ہو سکتی ہے. تو اختیار ولی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. اختیار صاحب, آپ کی رائے تو بڑی ڈیفرنٹ تھی وزیر اعلیٰ کے منتخب ہونے پر, لیکن وہ تو منتخب بھی ہو گئے اور انہوں نے اسپیچ بھی کر دی. اب کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. ایسا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے ایک طور طریقہ ہوتا ہے, ایک قانون ہوتا ہے, ایک ڈسپلن کے نیچے آپ کو چلنا ہوتا ہے. خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوا اس میں کوئی قانونی تقاضے کچھ ہیں جو اس کو پورا نہیں کیا گیا. سب سے پہلے
جس طرح ایک وزیر اعلیٰ منتخب ہوتا ہے تو اسی طرح اس کو نوٹیفائی کیا جاتا ہے، پھر اس کی کیبنٹ بنتی ہے، پھر اس کو نوٹیفائی کیا جاتا ہے. اسی طرح سیم پروسیس جب آپ ریزائن دیتے ہیں یا عدم اعتماد ہوتا ہے تو پھر ڈی نوٹیفیکیشن ہوتا ہے. اب وزیر اعلیٰ صاحب کی جو ڈی نوٹیفیکیشن ہے وہ ابھی تک ہوئی نہیں ہے. وہ گورنر ہاؤس سے پہلے انہوں نے ایک استعفیٰ بھیجا، پھر دوسرا بھیجا، اور پھر ایک میں دستخط ایک جیسا ہے، دوسرے میں دستخط دوسرا جیسا ہے. تو اس کی وجہ سے شکوک و شبہات پیدا ہو گئے، جس کی وجہ سے گورنر نے ان کو بلایا کہ آپ ان پرسن آئیے اور اپنے استعفے کی جو ہے تو تصدیق کر لیں. اچھا، اب اس میں دوسری بات یہ ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ کے ہوتے ہوئے دوسرے کا انتخاب ہونا یہ ایک غیر آئینی عمل ہے. ساتھ ہی ساتھ اس وقت جو پہلی والی کیبنٹ ہے وہ ابھی تک انٹیکٹ ہے. تو اب مجھے بتائیے کہ اس میں قانونی تقاضے کہاں پورے؟ اچھا، میں نے کنور دلشاد صاحب کو سنا تھا، وہ یہ کہہ رہے ہیں جی ایسا کوئی رول نہیں ہے، اور وہ یہ انتخاب جو ہے آئینی طور پہ درست ہے. جب یہ پوچھا گیا کہ بھائی ایک وزیر اعلیٰ کے ہوتے ہوئے دوسرے کیسے، کیونکہ ایکسیپٹ ہی نہیں ہوا استعفیٰ، تو انہوں نے کہا اس کی کوئی ایسی ضرورت نہیں ہوتی. آئی گیس یہی کنور دلشاد صاحب نے کہا تھا. ٹھیک ہے، تو پھر کنور دلشاد صاحب جو تشریح کرتے ہیں اگر وہی سپریم کورٹ ہے تو پھر اسی کو درست مان لیتے ہیں. لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جس صوبے کے حالات پاکستان کے تمام صوبوں میں سب سے زیادہ مختلف ہیں، سب سے زیادہ نازک ہیں، ایک تو وہاں پر وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کے پیچھے کوئی انٹینشنز ہیں وہ بھی چیک کیے جائیں. دوسرا، وہاں پر اتنی اجلت کیوں کی گئی؟ یہ اگر سارا پروسیس ہی 2 دن بعد ہو جاتا تو اس سے کیا قباحت آتی؟ دوسرا، آپ نے بات کی مینڈیٹ کی، یا کہ ووٹ گورنر صاحب نے کہا کہ ڈیفیکشن کلاس جو ہے تو وہ وہاں کے ممبران پہ لاگو نہیں ہوتا، تو اس کے باوجود یہ کیا ہو گیا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. اور دلشاد صاحب سے بھی یہ بھی معلوم کر لیجئے کہ الیکشن کا پہلا اصول یہ ہے کہ آپ نے ووٹر کو فری اینڈ فیئر ماحول فراہم کرنا ہوتا ہے. یہاں پر تو انہوں نے سارے ایم پی ایس کو اپنے سی ایم ہاؤس میں بند کیا ہوا تھا 5 دن، اور ان کو باہر وہ نکلنے نہیں دے رہے تھے. تو اس کا تو مطلب یہ ہے کہ آپ نے ممبران اسمبلی کو حبس بیجا میں رکھا ہوا تھا. چلیے، جو ہو گیا غیر قانونی وہ تو آپ نے کر لیا. اب ہم اگر درست ہیں تو ہمیں ہائی کورٹ ریلیف دے دے گا، اگر ہم غلط ہیں تو آپ کا انتخاب کا طریقہ کار پر ٹھیک ہے، وہ بھی پتہ چل جائے گا. لیکن اب آگے کیا ہوگا؟ وزیر اعلیٰ کا انتخاب تو لوگ اس لیے کرتے ہیں کہ صوبے کے مسائل حل ہو جائیں. وزیر اعلیٰ کا انتخاب تو اس لیے کرتے ہیں کہ صوبے میں ترقی اور خوشحالی کا دور شروع ہو، وہاں پر دہشت گردی کا خاتمہ ہو. لیکن وزیر اعلیٰ ہمارے جو کنٹینشنز تھے وہ درست ثابت ہوئے. وہ جیسے ہی آئے انہوں نے یہی کہا کہ میرا ایک ہی گول ہے کہ میں نے عمران خان کو رہا کرانا ہے، اور اس کے علاوہ اور نہ مجھے کوئی کام آتا ہے نہ میں نے اور کوئی کام کرنا ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو صوبہ دہشت گردی کی آگ میں جھلس رہا ہے اس کا مستقبل کیا ہے؟ جس صوبے میں بیڈ گورننس اپنی انتہا پر ہے اس کا مستقبل کیا ہے؟ جس صوبے میں کرپشن کا گراف پتہ نہیں کہاں تک پہنچ چکا ہے اس کا مستقبل کیا ہے؟ جہاں پر یہ جن قبائلی اضلاع سے ان کا تعلق ہے، سہیل آفریدی صاحب کا، ان قبائلی اضلاع کو اپیل، وکیل اور دلیل کا حق ہم نے دیا. خیبر پختونخوا میں 13 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے. پی ٹی آئی نے وہاں پر پورے تمام قبائلی اضلاع میں کوئی ایک سنگل اسپتال نہیں بنایا، کوئی ایک سڑک نہیں بنائی، کوئی ایک سکول، کوئی ایک کالج. بڑے آپ کے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، ان کا پالیسی بیان بھی ہم ڈسکس کریں گے. اختیار صاحب ایک چیز بتائیے گا، آپ نے کہا 2 دن انتظار کر لیتے، 2 دن میں ایسا کیا ہو جاتا؟ اور جب علی امین گنڈا پور صاحب فلور آف دا ہاؤس آ کر بتا دیتے ہیں جی کہ میں نے استعفیٰ بھیج دیا ہے، تو اب تو استعفیٰ سوشل میڈیا پر بھی سب کے سامنے آ گیا ہے اور خود ان کا بیان بھی ہمارے سامنے فلور آف دا ہاؤس آ گیا ہے. تو پھر کیا یہ ویٹ کتنا رہ جائے گا آپ کے اس بیان پر، یا جو آپ جو نقطہ لے کے عدالت جانا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، میں آپ کو بتاؤں، اب عدالت اس کی تشریح کر دے کہ اگر فرض کیا گورنر کا استعفیٰ منظور کرنا نہ کرنا اتنا ہی غیر ضروری ہے تو پھر یہ استعفیٰ گورنر کے پاس بھیجتے کیوں ہیں؟ بھیج دیتے پھر کسی
जामा मस्जिद के पेशे इमाम के पास भेज देते 800 नंबर कौन सा है, 4 है कि चोर है, उसके पास भेज देते, वहीं से फिर इसकी तस्दीक करा लेते, वहीं से इस्तीफा मंजूर करा लेते। अब हलफ भी इनको लेना होगा, तो अगर हलफ लेना है तो उसके पास कहाँ जाना है? अपने गवर्नर के पास ही जाना है। गवर्नर की अपनी एक आईनी जिम्मेदारी होती है, आप उसको रूल आउट कर नहीं सकते। तो लेट्स सी कि आपने किया क्या है, फिर होगा क्या। लेकिन आपने अभी आपने एक बात की कि वज़ीर आला का इंतखाब इसलिए किया जाता था कि सूबे में खुशहाली आए, वहाँ पर तरक्की हो, रिफॉर्म्स हो। कल जब सुहेल अफरीदी साहब फ्लोर ऑफ द हाउस पे ख़िताब कर रहे थे तो उन्होंने एक बड़ा क्लियर मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन अवाम और उनके नुमाइंदों से पूछ के होगा और मेरे होते हुए कोई ऑपरेशन नहीं होगा। उनके इस मौक़िफ़ के ऊपर आपकी क्या राय है? मैं यही कहता हूँ कि बज़ाहिर आपको जो चीज़ दिखाई जाती है, ये तहरीक इंसाफ का एक बड़ा गहरा, एक पुराना इमरान खान का टेक्निक है। ये जिस तरह ऑनलाइन शॉपिंग होती है ना, ये आपको बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन देते हैं, बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाते हैं, लेकिन जब आप डब्बा खोलते हैं तो उसमें से फटे हुए जूते निकलते हैं। इमरान खान साहब कहते हैं मैंने एक नए एक मुतवसत तबके के लड़के को, यंग नौजवान आदमी को मैंने मुतारिफ करा दिया। वो भी आते साथ कहता है कि मेरे नाम के साथ ना भुट्टो लगाए ना जरदारी लगाए। लेकिन उस बेचारे को आता क्या है, जिसने पूरी जिंदगी में कभी सोहराब साइकिल नहीं चलाई, आपने उसको बोइंग 777 पे बिठा दिया, आपने उसको F-16 पे बिठा दिया। क्या होगा अब उसका? ग्रास रूट लेवल से कुछ क्रेडिट जो है वो बनते हैं कि ग्रास रूट लेवल से जो है वो लोग आकर आज सियासत का हिस्सा बन रहे हैं। ये बात चाहे हम MQM के हवाले से कहें या दीगर जमातों के हवाले से या ख़वातीन की नुमाइंदगी, अगर उनकी पार्टिसिपेशन हम देखते हैं तो दिस शुड बी अ हेल्दी साइन। बट ये अलग बात है, हम यहाँ पे जानना चाह रहे हैं, जब इस तरह का स्टेटमेंट आ गया इख्तियार साहब, और फिर ज़ाहिर है आपको एक कोऑर्डिनेशन रखनी है विफाक से, ये किस तरह हो पाएगी? क्योंकि सूबा के उमूर और ये वाले जो ख़ास तौर पे अमन अमान से मुतालिक उमूर हैं, ये तो कोऑर्डिनेशन के साथ ही चलेंगे। तो आप समझते हैं कि वो कोऑर्डिनेशन रख पाएंगे? मैं यही आपको कह रहा हूँ कि उनका जो तुर्रा इम्तियाज है, जो उनका स्टाइल है, जो उनका गोल है, वो कोऑर्डिनेशन रखना नहीं है। उन्होंने कह दिया कि मैं एहतजाज करूँगा, मैंने इस्लामाबाद पर चढ़ाई करनी है। इन अदर वर्ड्स, मैंने वही करना है जो मुझे इमरान खान ने बताना है। इमरान खान क्या चाहते हैं? मैं तो आपको यही कहता हूँ कि अगर ये इस नीयत से की जाती, ये इंतखाब इस नीयत से किया जाता कि एक ग्रास रूट के लेवल के बंदे को आप सपोर्ट कर रहे हैं, आप सूबे की तरक्की की बात कर रहे हैं, आप इलाके की खुशहाली की बात कर रहे हैं, तो हम इसको, मैं अप्रिशिएट करता, बिकॉज आई बिलोंग फ्रॉम ग्रास रूट लेवल। मैं एक स्टूडेंट लीडर रहा हूँ अपने ज़माने में और वहीं से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। लेकिन इसके पीछे तो इंटेंशन ये है कि नए वज़ीर आला को जो गोल दिया गया है वो इस्लामाबाद पे चढ़ाई का है, वो तो वफाक के साथ टसल लेने का है, वो तो पाक फौज के साथ एक मुकाबले में जाना है कि आपने यहाँ पर इवन अमन और अमान के कायम करने के लिए भी आपने कोई ऑपरेशन नहीं करना। जो सूबा जहाँ पे दहशतगर्दी हो रही है, आप यहाँ पे ऑपरेशन भी बंद कर दें, तो मीन्स कि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को मरने दियो, वो मरे, जिए, चाहे जो भी हो वो होता रहे, लेकिन आपने ऑपरेशन नहीं करना। सो दिस इज द पॉइंट कि जिस चीज पे उनका इंतखाब हुआ है, हमें उस चीज पे एतराज। एक चीज और बताइएगा इख्तियार साहब, एक चीज हमें ये समझ नहीं आई कि अपोजिशन के मुश्तरका कोई उम्मीदवार नहीं था। दूसरे, आपके साथ और कौन सी जमातें हैं जो अदालत जाना चाह रही हैं? और दूसरे देखें आप, उन्होंने ये बड़ा दावा था कि बहुत सारे लोग जी वफादारी तब्दील कर लेंगे, डिफेक्शन का लॉ नहीं है, उसके बावजूद भी 90 वोट ले लिए, 3 तो उनके कंट्री से बाहर थे। इस पे क्या कहेंगे? यही तो मैंने आपको बताया कि आपने वोटर्स को एक तो आपने कमरे में बंद किए रखा, 90 वोटर्स को आपने जो इंडिपेंडेंट थे उसको आपने सीएम हाउस में, इलेक्शन कमीशन ने तो कह दिया था कि जी आजाद अरकान है ये, तो वो तो इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि वो आजाद हैं, लेकिन जो वहाँ की हुकूमत थी, जो स्पीकर साहब थे, जो
جو وہاں کے وزیر تھے انہوں نے ان تمام ووٹرز کو سی ایم ہاؤس میں بند کیے رکھا. ہم آپ کو ویڈیو بھیج دیتے ہیں, آپ دیکھ لیجئے. انہوں نے 5 دن 8, 9, 10, 11, 12 اور 13 5 دن یا 4.5 دن کمروں میں محبوس گزارے. وہ تو آپ سے بھیجا میں تھے. ووٹر کو تو فری اینڈ فیئر ماحول ملا ہی نہیں ہے. ورنہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو آزاد امیدوار ہیں ان سے زیادہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو عمران خان کی پالیسیز کے ساتھ کبھی بھی اتفاق نہیں کرتے. ان کو معلوم ہے کہ عمران خان وفاق کے ساتھ, ریاست کے ساتھ ٹکر لینے کی بات کرتے ہیں. وہ اس صوبے کو نقصان پہنچا رہے ہیں, وہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں. لیکن اب یہ ہوگا نہیں. بھلے وزیر اعلیٰ ان کا انتخاب ہو گیا ہے, وہ ہو گیا, لیکن یہ ہوگا نہیں. پاکستان کو یکجا رکھیں گے, چاروں صوبوں کو یکجا رکھیں گے ایٹ اینی کاسٹ. جو ان کے عزائم خراب ہیں, برے ہیں, پاکستان کے خلاف ہیں, اس کو کبھی انشاءاللہ پائے تکمیل تک. چلیں لیٹس سی کیا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ اختیار ولی خان صاحب ہمارے ساتھ, بہت شکریہ آپ کا. چلیں جی یہاں پر ہم لے رہے ہیں چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں. Stay right there with us. ویلکم بیک ونس اگین. اور ذرا بات کرتے ہیں کچھ اچیومنٹس کی, اور بڑے ہم زبردست طریقے سے دیکھتے ہیں کہ پاکستانی جو ہیں اپنا نام آگے بڑھا رہے ہیں. تو پاکستان کی گائنیکولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر عائشہ صدیقہ نے عالمی اعزاز حاصل کر کے تاریخ رقم کر دی ہے, اور ڈاکٹر عائشہ انٹرنیشنل فیڈریشن آف گائنیکولوجی اینڈ ایبسٹیٹرکس فیگو کے ایشیا اور اوشیانا ریجن کی ٹرسٹی منتخب ہوئی ہیں. سو اس عہدے پر منتخب ہونے والی وہ پہلی پاکستانی خاتون ڈاکٹر ہیں. تو جناب وداؤٹ اینی فردر اڈو پھر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود رول ماڈل, خواتین کی رول ماڈل ڈاکٹر عائشہ صدیقہ صاحبہ. بہت شکریہ عائشہ صاحبہ, آپ نے باخبر سویرے کے لیے وقت نکالا. سب سے پہلے تو کنگریچولیشنز ٹو یو فار وننگ دس ایوارڈ. کیا جذبات تھے آپ کے پاکستان کے لیے, آپ نے یہ بڑا اہم ایوارڈ حاصل کیا, اور ہماری جو پاکستان کی میڈیکل کمیونٹی ہے اس کے لیے کتنی اہم یہ ایک خوشائند بات ہے یہ ایوارڈ آپ کا حاصل کرنا؟ سب سے پہلے تو میں ARY ٹیم کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ آنر دیا, اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی, میری ڈاکٹر کمیونٹی, میری فیملی, اور سب سے زیادہ کالج آف فزیشین اینڈ سرجن آف پاکستان کے پروفیسر خالد مسعود گوندل صاحب, اور ہماری SOGP کی پاس پریزیڈنٹ پروفیسر رضیہ قریجو اینڈ پروفیسر عزیز النساء عباسی, ان سب کی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے انکریج کیا. اور الحمدللہ 9 اکتوبر 2025 کیپ ٹاؤن ساؤتھ افریقہ میں پہلی دفعہ فیگو کی جنرل اسمبلی میں پاکستان کی کوئی گائنیکولوجسٹ جاتی ہے اور بلا مقابلہ جو ایشیا اوشنیا کا جو پورا ریجن ہے اس کی ٹرسٹی بنتی ہے. تو اس وقت آپ یقین کریں کہ جب پاکستان کا جھنڈا میرے نام کے ساتھ پروفیسر عائشہ صدیقہ, تو اس وقت جو آڈینس تھے اور جو میری کنڈیشن تھی, وہ میری زندگی میں مجھے کبھی ایسی فیلنگز نہیں ہوئی ہیں. کیا بات ہے. اور ہمیں وہ کہتے ہیں نا, اس کا اظہار آپ کی گفتگو سے بھی ہو رہا ہے اور آپ کے چہرے سے بھی ماشاءاللہ وہ خوشی جھلک رہی ہے. سو ڈاکٹر عائشہ کے لیے ہم یہ ضرور بتائیں گے کہ ان کا تعلق بلوچستان کے ضلع قلعہ عبداللہ اور بادزئی قبیلے سے ہے, اور ظاہر ہے ان کی کامیابی صرف بلوچستان کی ہی نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لیے باعث فخر ہے. تھوڑا سا ہمیں ذرا طریقہ انتخاب بتائیے گا کہ وہ کس طرح سے ہوا, کتنے ووٹ درکار تھے, کیا مراحل تھے جو آپ نے طے کیے؟ اصل میں دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, فیگو 1954 میں اس کی بنیاد جنیوا میں پڑی تھی, اور اس کی جنرل اسمبلی میں 142 کنٹریز کے جو گائنیکولوجسٹ اینڈ آبسٹیٹیشن کی جو نمائندہ جماعت ہوتی ہے, جیسے پاکستان میں یہ جماعت سوسائٹی آف آبسٹیٹیشن اینڈ گائنیکولوجسٹ ہے جس کی میں پریزیڈنٹ الیکٹ ہوں. اور میں یہ بتانا ہی بھول گئی کہ میری ایک بہت ہی اونہار اسٹوڈنٹ ڈاکٹر سائمہ زبیر, مجھے ان چیزوں کا اتنا زیادہ علم نہیں تھا, تو مجھے یہ بتایا گیا کہ پاکستان کو اس دفعہ جنرل اسمبلی کے الیکشن میں آنا ہے. آپ یقین کریں, جو ہمارے سینئر گائنیکولوجسٹ تھے, ہم نے یہ مشورہ کیا ہم ان کا نام دیں گے, لیکن جب ان سے بات ہوئی لاہور میں, کراچی میں, ایبٹ آباد میں, تو انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن کئی بار
कई ममालिक के जो नुमाइंदे हैं वो हार चुके हैं। अच्छा। अब मैं नाम नहीं लूँगी, एक कंट्री का उनकी रिप्रेजेंटेटिव 3 दफ़ा ये हार चुकी हैं। तो मैंने कहा देखें मेरी इतनी तो इंटरनेशनल रिकग्निशन नहीं है, तो मुझे बताया गया कि नहीं, पाकिस्तान के नाम के लिए आपका नाम ज़रूर जाएगा, चाहे हम हारते हैं चाहे हम जीतते हैं। पाकिस्तान पहली दफ़ा इस इलेक्शन में एलिजिबल है, यानी 1954 से लेकर अब तक। और पोस्ट पर तो आते रहे होंगे, लेकिन जो ट्रस्टी का होता है, जो इनके गवर्निंग बॉडी है, उसमें 10 ममालिक के नुमाइंदे होते हैं। जबरदस्त। आयशा साहिबा, यही मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि एज ए ट्रस्टी अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होंगी? मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होगी कि दिसंबर इसी साल हमारी इंडक्शन होगी और उसमें वो सारा रोड मैप बताएंगे। वैसे फीगो जो है वो मैं आपको बताऊं कि दुनिया की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो विमेन हेल्थ पे काम करती है। हमने अभी क्या करना है कि अपने रीजन में ट्रेनिंग्स देनी है, पॉलिसीज़ बनानी है कि हम औरतों की अमवात और उनकी बेहतर सेहत की रोग को बनाने के लिए हम क्या इक़दामात करेंगे। ज़ाहिर है इसमें पूरी दुनिया के नुमाइंदे होते हैं, मीटिंग्स होती हैं, पॉलिसीज़ बनती हैं, ट्रेनिंग के लिए हमें बताया जाएगा। और मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान की ख़वातीन की शरह अमवात दुनिया में सबसे ज़्यादा है। हम फीगो के फोरम से इंशाल्लाह इस मैटरनल मोर्टेलिटी के रेशियो को कम करने में कामयाब होंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच डॉक्टर आयशा सिद्दीका हमारे साथ थी, एंड वंस अगेन कांग्रेचुलेशन। और बाकी अगर ये हो जाता है तो बड़ा ही ज़बरदस्त काम। हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे राइट देयर विद अस। तो जनाब अब आने वाली है सर्दियाँ। हल्की हल्की, कराची में तो खैर पता नहीं कब आएगी, लेकिन बाकी सूबों में शायद इंतजार फरमाइए। हाँ जी, आने वाली है। और अब जैसी सर्दियाँ आने वाली होती हैं तो हर किसी का जो एक डिवोटेड फैशन फॉलोवर होता है ना, वो बाहर निकल आता है, फैशनिस्टा बाहर निकल आता है। क्या ओवर साइज कपड़े चलते हैं, क्या डेनिम की जैकेट्स चलती हैं। मैं कहता हूँ कि फैशन देखना है ना पाकिस्तान का तो सर्दियों में देखें तो वो ठीक है, लेकिन लड़कियों का मसला ज़रा डिफरेंट हो जाता है। वो चाहती हैं जी हम स्लिम लगें, यू नो आजकल आपको ये भी बड़ा एक क्रेज़ है। तो अगर आप ज़्यादा कपड़े कहते हैं ना, जैकेट पहन लें, स्वेटर पहन लें, तो वो कहते हैं कपड़ा आपकी खूबसूरती कपड़े की जो है वो नहीं नजर आएगी। अच्छा, लेकिन वो वेलवेट वाला सीन भी तो आता है ना फिर आप लोगों का। कितने वेलवेट रख, और वेलवेट कराची वाले प्लीज़ आप लोग ना बनाएं, रखे रहेंगे पूरा। फिर बात कर लेते हैं गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद है फैशन डिज़ाइनर सलीम साहबा। बहुत शुक्रिया फराह साहबा, आपने बात करने के लिए वक्त निकाला। सर्दियाँ आने वाली हैं और सर्दियाँ जो है वो पहनावे का मौसम कहा जाता है। किन डिज़ाइंस का इंतखाब करना चाहिए, कौन से कलर्स जो हैं उनको हमें ज़्यादा एम्फेसाइज करना चाहिए? अच्छा, बेसिकली अगर हम कराची के अकॉर्डिंग बात करें तो यहाँ तो सर्दियाँ नहीं आती जैसा कि आपने कहा, ठीक है। और मैं कहती हूँ कि जब यहाँ सर्दियाँ नहीं आती, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि लोगों को फिर भी है कि सर्दियों का लुक देना बस लाजमी है, बस बताना है कि सर्दियाँ आ गई हैं। तो बेसिकली अगर हम ब्राइड्स की बात करें तो उनमें दो ही चीज़ें होती हैं, क्योंकि ब्राइड को अपना लुक भी रखना होता है। आजकल जो ट्रेंड चल रहा है उसमें ये कि वो शॉल को प्रेफर करती हैं, कि शॉल का एक लुक दे देती हैं, एक दुपट्टा नॉर्मली अपने ड्रेस के साथ रख लेती हैं, या फिर सेकंड थिंग जैसे इन्होंने कहा कि वेलवेट भी चल रहा है। आपने कहा कि वेलवेट ना पहने, लेकिन ऐसा नहीं है, हमारे पास डिमांड आती है, एक आध बना जी हमारे पास आती है डिमांड, क्योंकि उसमें माइक्रो वेलवेट आप यूज़ कर लेते हो, बहुत लाइट होती है माइक्रो वेलवेट। अच्छा। जी, वो बहुत लाइट होती है। हमारे पास जो इस वक्त ब्राइडल ड्रेसेस हैं और जिनकी हम बुकिंग्स ले रहे हैं वो हमारे पास माइक्रो वेलवेट में ही, इसका लुक वैसे ही आता है बिल्कुल, क्योंकि हम अभी लाहौर या हम पंजाब साइड या डिफरेंट किसी सूबे में नहीं बैठे हुए कि हम बहुत हैवी और मोटी वाली वेलवेट पे जाएं ना, क्योंकि माइक्रो इजी होता है। अच्छा, आपने शॉल कहा, शॉल बड़ी खूबसूरत लगती है, पश्मीना शॉल, वेलवेट की शॉल, और बड़े अच्छे उसमें डिज़ाइन होते हैं। तो कौन सी शॉल जो है वो लेनी चाहिए? बिकॉज हम ये सोच के भी इन्वेस्ट करते हैं सर्दियों के कपड़ों में कि ये ज़रा लॉन्ग टर्म हमारे यूज़ में रहेंगे। वेलवेट की लें, पश्मीना लें, कौन सी? लेकिन अगर आप एज ए ब्राइड अगर बात करें तो आपको वेलवेट लेनी चाहिए, उस पर लुक बहुत खूबसूरत।
کیونکہ کلر بہت اچھے ہوتے ہیں اس میں ڈارک کلر نا. اور اگر نارملی کیجولی میں اور آپ جیسے پہنتے ہیں تو ہمیں پشمینہ پہ جانا چاہیے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمیں کھدر کی جو شالز ہوتی ہیں وہ ہمیں لینی چاہیے, کیجول لک میں وہ بہت خوبصورت لگتی ہیں. اچھا, اور کپڑوں کی ڈیزائننگ کے ساتھ جیولری کا انتخاب وہ کیسے کرنا چاہیے سر؟ جیولری کا انتخاب میں آج کل جو ٹرینڈ چل رہا ہے میں اس پہ بات کروں گی, کیونکہ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, ہم چونکہ نارملی بھی دے رہے ہیں اور رینٹ پر بھی دے رہے ہوتے ہیں ڈریسز ہم لوگ نا, تو اس میں یہ ہوتا ہے لوگ بالکل آؤٹ آف ڈریس جا رہے ہوتے ہیں. لائک میرون اگر ہے تو وہ گرین پہ جا رہے ہوتے ہیں. جو جیولری آج کل چل رہی ہے نا وہ بالکل ڈریس کی میچنگ پہ نہیں جا رہی. ہمارے پاس یہ ڈیمانڈ آ رہی ہے کہ ہمیں گرین چاہیے یا ہمیں ڈارک میرون چاہیے لیکن ریڈ آن ریڈ نہیں چاہیے. اچھا, کچھ لوگ کیا کریں گے, گرین ڈریس ہے, گرین شوز ہے, گرین پورے کلچ ہے, گرین جیولری ہے, پورا اوپر سے بال بھی گرین ہوتے ہیں تھوڑے تھوڑے. یہی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ چینج ہو گیا ہے. ہمارے پاس اب ایسا نہیں ہے. موسٹلی لوگ گرین پریفر کر رہے ہیں جیولری کو میرون کے اوپر. اچھا ذرا مردوں کا فیشن بتائیں, میں پوچھ رہی ہوں یہ بات, پلیز تھینک تو یو. وہ کیا کریں سردیوں میں؟ شادی اٹینڈ کرنی ہے تو کوٹ کے علاوہ اگر شلوار قمیض کا اٹائر ہے تو وہ بھی بڑے اچھے آپشنز ان کے پاس ہوتے ہیں. شلوار قمیض کے ساتھ وہ ویسٹ کوٹ, پرنس کوٹ یہ سب یوز کر سکتے ہیں, اور سردیوں میں موسٹلی یہ یوز ہوتا ہے. ایون اب ہم پھر شال پہ آ جاتے ہیں تو میل بھی شال لے رہے ہیں, اس لیے میں نہیں مردوں کا سوال پوچھ رہا تھا. گروم ہو یا پھر نارملی ہم لوگ جب وہ گروم کے ساتھی بن کر, کزنز بن کر, دوست بن کر جا رہے ہوتے ہیں تو وہ لوگ بھی شال کو پریفر کرتے ہیں, اور آج کل ایسا ہی چل رہا ہے. اور آج کل تو شالز ہی بڑی وہ یونیک قسم کی آ گئی ہیں جن پہ کیلیگرافی بھی ہوئی ہوتی ہے, اس طرح کی وہ بھی لے سکتے ہیں سردیوں میں ہم لوگ. اور کون سا کپڑا مرد حضرات جو ہے وہ سردیوں میں پریفر کریں؟ اچھا, مرد حضرات کے لیے جو ہے نا میں سمجھتی ہوں کہ کپڑا بوسکی ہوتا ہے لیکن بس ایک جیسا ہی چل رہا ہوتا ہے. کاٹن, بوسکی, اور اسی پر موسٹلی میلز جا رہے ہوتے ہیں. ہاں, اس پہ ویسٹ کوٹ آپ اپنے طریقے کی اپنی پسند کی کوئی بھی تھوڑا سا موٹا اسٹف اور تھوڑا سا تھک اسٹف لے سکتے ہیں. اور پھر ہائی نیکس اینڈ دین اس کے اوپر ہائی نیکس پہن سکتے ہیں, وہ تو نیچے بھی کچھ نہ کچھ ویئر کر لے سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فرح, بہت شکریہ, اور یقیناً یوزفل ٹپس آپ کے. تو یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ہوا ہے ختم. ملاقات ہوگی آپ سے کل. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.